किसी दौर में चौधरी शुजात और चौधरी परवेज लाई की लोग मिसालें दिया करते थे कि ये लोग बड़े। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चौधरी बरादरान किस तरह सियासत में आए और इनके दरमियान फूट किस तरह पड़ी। 6 से 7 घर नजर आएंगे। पाकिस्तान की सियासत में सबसे बड़ा इंसिडेंट तब हुआ जब एक भाई ने अपने दूसरे भाई को वजीर आला बनने से रोका। मतलब कि वो वजीर आला बन रहा था तो उसने वोट ना देकर वजीर आला बनने से रोका। ये पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा इंसिडेंट है। किसी दौर में चौधरी शुजात और चौधरी परवेज लाई की लोग मिसालें दिया करते थे कि ये लोग बड़े मुत्तहिद हैं, एक दूसरे के फरमाबरदार हैं, ये एक दूसरे की इज्जत करते हैं, ये बड़े मेहमान नवाज हैं। लोग इनकी मिसालें दिया करते थे। फूट किस तरह पड़ गई उसकी वजह आपको बताएंगे। सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये लोग सियासत में कैसे आए। सबसे पहले ये चौधरी ज़हूर अलाई साहब सियासत में आए, जो कि चौधरी शुजात हुसैन साहब के वालिद थे। पुलिस में कांस्टेबल थे, फुट कांस्टेबल, पैदल चलते थे, जो पैदल जाके लोगों के करते थे, FIR दर्ज करते थे, पैदल जाते थे। अब तो लोग गाड़ियों में आते हैं पुलिस वाले, उस वक्त साइकिलों पे जाते थे जो थोड़े से सीनियर होते थे। लेकिन जो चौधरी ज़हूर अलाई थे वो बहुत ही जूनियर कांस्टेबल थे और पैदल जाके वो मतलब के अपने जाए वकुआ पे जाते थे, पुलिस वाला काम पैदल करते थे। मतलब कि ये लोग थे। फिर अचानक फिर उन्होंने सियासत में आ गए और अपनी नौकरी छोड़ दी। सियासत में आने के बाद शोहरत की बुलंदियों पर चले गए। उनकी सियासत में कामयाबी के पीछे जनाब चौधरी परवेज अलाई के वालिद चौधरी मंजूर अलाई का बड़ा हाथ था। चौधरी ज़हूर अलाई सियासत में खुद ब खुद कामयाब नहीं हुए, उनको फाइनेंशियली उनको सपोर्ट दी मंजूर अलाई ने। चौधरी ज़हूर अलाई और चौधरी मंजूर अलाई दोनों सके भाई थे और उनकी ये औलादें थीं चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज अलाई। चौधरी ज़हूर अलाई चौधरी मंजूर अलाई के बगैर वो शोहरत की बुलंदियों पर नहीं जा सकते थे। उन्होंने उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट की सियासत में और वो कामयाब हुए। उनके बगैर वो कामयाब नहीं हो सकते थे। जो आपको एक और बात बताता चलूँ कि चौधरी ज़हूर अलाई वो बंदे हैं जिन्होंने जब भुट्टो साहब को फांसी दी थी, जिस जज ने जिस कलम से, तो चौधरी ज़हूर अलाई साहब ने वो कलम बतौर तोहफा उनसे उस जज साहब से ले ली थी कि मैं इसको यादगार के तौर पे रखूँगा। तो वो कलम आज भी चौधरी शुजात हुसैन साहब के घर में मौजूद है। जिस घर में जरदारी साहब उनके पाँव पकड़ने गए थे, उनकी पार्टी के हेड की जो सजाए मौत की कलम है वो वहीं पड़ी हुई है। ये जरदारी साहब को मैं बता रहा हूँ। चौधरी ज़हूर अलाई के 3 बेटे हैं। सबसे बड़े बेटे का नाम है चौधरी शुजात हुसैन, दूसरे बेटे का नाम है चौधरी वजाहत हुसैन और तीसरे बेटे का नाम है शफात हुसैन। चौधरी ज़हूर अलाई की सारी औलाद, तीनों बेटे सियासत में थे, जबकि परवेज अलाई अपने भाइयों में सिर्फ चौधरी परवेज अलाई ही सियासत में थे। चौधरी शुजात हुसैन आपको पता है कि एक बार वज़ीर आज़म रहे, फिर ये गवर्नर भी रहे। वजाहत साहब 5 दफ़ा MPA रहे पंजाब असम्बली के और 2 दफ़ा MNA रहे। और चौधरी शफात हुसैन ज़िले नाज़म गुजरात रहे। फिर आगे चौधरी शुजात साहब के बेटे जी जनाब शाफे हुसैन और सालिक हुसैन। शाफे हुसैन तो सियासत से दूर हैं और चौधरी सालिक साहब ये सियासत में है। 2018 के इलेक्शन में परवेज अलाई साहब ने 2 सीटें जीती थी MNA की और 1 सूबाई असम्बली की। 1 सीट जीती थी अटक से और 1 सीट जीती थी गुजरात से। गुजरात वाली सीट से उन्होंने अपने बेटे को इलेक्शन लड़ाया, चौधरी मोनस अलाई को, और वो जीत गए। और अटक वाली सीट से उन्होंने चौधरी सालिक को इलेक्शन लड़वाया था और वो जीते थे, जो कि मौजूदा MNA हैं और नून लीगी हुकूमत के हमायती हैं और नून लीगी हुकूमत के इत्तेहादी हैं। चौधरी सालिक हुसैन चौधरी परवेज अलाई की सीट से जीत के MNA बने थे, जो उन्होंने खाली की थी। चौधरी वजाहत हुसैन के 2 बेटे हैं, एक है चौधरी हुसैन अलाई और दूसरे हैं चौधरी मूसा हुसैन अलाई, मौजूदा MNA है, और चौधरी मूसा अलाई जो कि आइंदा इलेक्शन लड़ने के लिए सराय आलमगीर से वो कैंपेन स्टार्ट कर रहे हैं। चौधरी परवेज अलाई का एक ही बेटा सियासत में है और मोनस अलाई। चौधरी परवेज अलाई अगर आज वजीर आला हैं तो वो अपने बेटे मोनस अलाई की काविशों की वजह से, मोनस अलाई की कोशिशों की वजह से वो वजीर आला हैं। हम आपको बताते हैं कि इन दोनों ख़ानदानों में फूट किस तरह पड़ी। और उससे पहले आपको बता दूं कि चौधरी, कुछ लोग समझते हैं कि ये आपस में भाई हैं, या ये समझते हैं कि आपस में मतलब कि इनका रिश्ता क्या है। कई लोगों को पता है, कहीं को नहीं पता। मैं आपको बता दूं कि चौधरी परवेज अलाई और चौधरी ज़हूर अलाई आपस में, मैंने आपको पहले भी बता दिया कि चचाजाद भाई हैं। चौधरी ज़हूर अलाई बड़े थे और चौधरी मंजूर अलाई छोटे थे। चौधरी ज़हूर अलाई की औलाद शुजात हुसैन और चौधरी मंजूर अलाई की औलाद परवेज अलाई साहब हैं। और एक आपको और बात बता दूं कि इनकी जो बेगमात हैं चौधरी शुजात और चौधरी परवेज अलाई साहब की, वो जो चौधरी परवेज अलाई साहब की बेगम है वो चौधरी शुजात साहब की छोटी बहन है
اور جو چودھری شجاعت صاحب کی بیگم ہیں وہ چودھری پرویز لائی صاحب کی سسٹر ہیں۔ ان میں پھوٹ کس طرح پڑی، ان میں دراڑ کس طرح آئی کہ چودھری سالک صاحب ہیں جو کہ آج کل وہ نون لیگی حمایتی ہیں، انہوں نے یہ محسوس کیا کہ پرویز لائی صاحب ہمیں کھڈے لائن لگا رہے ہیں۔ سچ سمجھتے ہیں لیکن نظر تو نہیں آتی کہ یہ بات سچ ہے کہ چودھری پرویز لائی صاحب ان کو کھڈے لائن لگا رہے ہیں، لیکن اگر پرویز لائی صاحب کی پچھلی ہسٹری، پرویز لائی اور چودھری شجاعت کی ہسٹری دیکھی جائے تو یہ بات سچ نہیں لگتی، لیکن ان کو شاید کسی نون لیگی نے ان کے کان بھرے ہوں۔ طارق بشیر چیمہ صاحب کیونکہ زرداری صاحب کے بڑے قریب ہیں، انہوں نے شاید ان کے کان بھرے ہوں، اور ان کی پارٹی کو ان کے اندر دراڑ ڈالنے میں چودھری طارق بشیر چیمہ صاحب کا بڑا ہی ہاتھ ہے۔ چودھری سالک صاحب نے یہ الزام لگایا کہ چودھری پرویز لائی صاحب ہمیں کھڈے لائن لگا رہے ہیں۔ اپنے والد صاحب سے بات کی چودھری شجاعت سے، تو انہوں نے مطلب کہ ان کی بات کو انہوں نے قائل کر لیا، اسی وجہ سے انہوں نے مطلب کہ ان کو سپورٹ نہیں کی یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن میں اس دفعہ۔ اس کے علاوہ آپ کو کچھ اور ان کی فیملی کے بارے میں معلومات دیتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی ان کے رشتے میں بہت بڑی دراڑ آئی تھی، بہت پہلے۔ ظہور علائی ہاؤس تھا ان کا گجرات میں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس سے پہلے بھی ایک بٹوارا ہوا تھا چودھری ظہور علائی ہاؤس جو گجرات میں ہے۔ ان کے یہ ایک کزن تھے چودھری تجمل حسین صاحب، ان کے بیٹے ہیں چودھری مبشر حسین صاحب۔ وہ چودھری مبشر صاحب نے نون لیگ کا الیکشن لڑا تھا، نون لیگ کے ٹکٹ سے، جس کی بنا پر ان کے گھر میں کوئی تنازع پیدا ہوا، جھگڑا ہوا۔ ظہور علائی ہاؤس میں پہلی بار دیوار تعمیر کی گئی۔ چودھری حسین علائی صاحب جناب جنرل ایوب خان صاحب کے فیملی میں ان کی شادی ہوئی ہے۔ چودھری مبشر صاحب کی جو سسٹر ہیں ان کی شادی ہوئی ہے جناب پی ٹی آئی کے عامر سلطان چیمہ صاحب ہیں ضلع سرگودا سے، ان کے ہاں ان کی چودھری مبشر صاحب کی بیٹی کی چودھری مبشر صاحب کی سسٹر کی شادی جناب عامر سلطان چیمہ صاحب کے گھر میں ہوئی ہے، جو کہ ضلعی ناظم سرگودا بھی رہ چکی ہیں۔ آپ کو ویڈیو میں پہلے شروع میں بتایا تھا کہ چودھری ظہور علائی صاحب کی سیاست کو کامیاب کرنے میں چودھری منظور علائی صاحب کا بہت بڑا ہاتھ ہے، کہ چودھری منظور علائی صاحب بہت بڑے بزنس مین تھے اور ظہور علائی صاحب ایک فوڈ کانسٹیبل تھے، اور جب وہ سیاست میں آئے تو انہوں نے اپنی نوکری کو چھوڑ دیا، اور چودھری منظور علائی نے ان کو فائنینشلی بڑا سپورٹ کیا کیونکہ وہ بہت بڑے بزنس مین تھے۔ ظہور علائی کے نام سے، ان کے والد کے نام سے لاہور میں روڈ ہے، اور اس روڈ پہ تقریباً 7 سے 8 بنگلے ہیں جو بظاہر باہر سے تو علیحدہ علیحدہ نظر آتے ہیں، لیکن اندر سے ان کی کوئی دیواریں وغیرہ نہیں ہیں، ایک ہی گھر ہے اور علیحدہ علیحدہ 7 پورشن بنائے ہوئے ہیں۔ 7 باہر سے نظر آتا ہے کہ 7 علیحدہ علیحدہ گھر ہیں، لیکن وہ اندر سے صرف ایک ہی گھر ہے، مین گیٹ ایک ہی ہے۔ ابھی بھی یہ فیملیاں اکٹھی ہیں، ان کے درمیان جتنے بھی سیاسی اختلافات ہوں، لیکن ان کی جو خواتین ہیں وہ ایک دوسرے سے کوئی تنازع ان کا نہیں ہوتا، وہ ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہیں۔ شجاعت صاحب نے پرویز لائی صاحب کو ووٹ دینے سے انکار کیا۔ چودھری شجاعت صاحب کی اہلیہ ہیں انہوں نے بہت منع کیا چودھری شجاعت صاحب کو، اور پرویز لائی صاحب کی اہلیہ نے بھی چودھری شجاعت صاحب کو بہت منع کیا کہ آپ اس طرح نہ کریں، ان کی بات نہیں مانی اور چودھری پرویز لائی صاحب کی مخالفت کی۔ یہ تھی جناب ان کی بایوگرافی۔ اب ہم داد دیں گے جناب طارق بشیر چیمہ صاحب کو اور زرداری صاحب کو، جنہوں نے اتنے متحد خاندان کو بھی علیحدہ کر دیا۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا۔ اللہ حافظ۔